8 फरवरी 2024 से 8 फरवरी 2025 तक एक साल का सफ़र। हुकूमत क्या कर रही है, अपोजिशन क्या कर रही है, पाकिस्तान के क्या हालात हैं और मुस्तकबिल में क्या होगा। सबसे पहले तो हमने ये देखना है कि इस एक साल के अंदर अगर कोई ये कहे कि बहुत बड़ी कामयाबियाँ मिल गई हैं या मसाइल हल हो गए हैं, तो ऐसा नहीं हुआ। लेकिन अगर कोई ये कहे कि बहुत ज़्यादा ख़राबी पैदा हो गई है, तबाही मच गई है, तो ऐसा भी नहीं हुआ। अब देखना यह है कि जो चैलेंजेस इस हुकूमत को दरपेश थे और दरपेश हैं, उनके हवाले से कितनी प्रोग्रेस हुई और आने वाले दिनों में क्या क्या होगा। सबसे पहले तो हम देखते हैं कि इस मुल्क को मुआशी हवाले से बहुत ज़्यादा चैलेंजेस दरपेश थे। आपके इल्म में है, जब इमरान हुकूमत गई है तो ये बात ज़ुबान ज़द-ए-आम पर थी कि खुदा न खास्ता पाकिस्तान डिफ़ाल्ट कर जाएगा। बल्कि इस हवाले से पीटीआई ने कोशिशें भी की, ये अलहदा से इस पर वीला करेंगे, हमारा मौजू नहीं है, लेकिन बहरहाल ये कोशिशें हुई। लेकिन हमने देखा कि IMF के साथ माहिदा भी हमारा हो गया और बहुत हद तक IMF के जो मुतालबात थे वो भी तस्लीम कर लिए गए और वो टास्क भी पूरे कर लिए गए, जिसके नतीजे में आलमी मालियाती इदारे का ना सिर्फ हमें कर्जा मिला बल्कि उसका एतमाद भी हम पर बहाल हुआ और ये सिलसिला आगे की जानब चल पड़ा। शरह सूद कम हुई, ये बड़ा अच्छा पॉजिटिव साइन होता है इकानमी के हवाले से। अच्छा, लेकिन इसके साथ अगर हम ये कहें कि इस सारी एक्टिविटी का फ़ायदा जो है वो आम आदमी को हुआ है, तो ये गलत होगा। आम आदमी को इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ। आम आदमी के मसाइल बड़े हैं, कम नहीं हुए। बेरोज़गारी भी यकीनन बहुत ज़्यादा है और फिर जो बिजली का रेट रहा उसकी वजह से इंडस्ट्री भी मुतासर होती रही। ये चैलेंज भी अभी दरपेश है, लेकिन नेगोशिएट किया जा रहा है। तो अगर हम ये कहें कि हमने पाकिस्तान को डिफ़ाल्ट नहीं होने दिया बल्कि एक मुस्तहकम सूरत हाल पर इस अंदाज में ले आए कि अब आहिस्ता आहिस्ता मईशत आगे बढ़ना शुरू हो गई है, तो ये बात दुरुस्त होगी। इससे अगला जो चैलेंज हमें दरपेश वो सियासी वाले से था। हमने देखा कि एक ही पार्टी पूरे मुल्क में जिसका नाम लिया जा रहा था, आज ज़ाहिर है प्रोटेस्ट करने की कोशिश की उन्होंने, पीटीआई ने नहीं कर सके प्रॉपर तरीके से। दूसरी पार्टियां इतनी एक्टिव नहीं रही थी, ख़ुसूसन मुस्लिम लीग नून। लेकिन अब हमने देखा है कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ खुद हरकत में आए हैं, उनकी साहबजादी वज़ीर-ए-आला पंजाब जो है वो हरकत में आई हैं और उन्होंने अरकान असम्बली से मुलाकातें शुरू कर दी हैं। मतलब यह है कि एक कोशिश कर रहे हैं अवामी राब्ता मुहिम की। इससे पहले जो उनका अंदाज़ हुकूमत था वो बहुत सारे लोगों को खटक रहा था कि ये शायद अपनी दिलचस्पी खो बैठे हैं, लेकिन अब लग रहा है कि वो सियासी मैदान में आना चाह रहे हैं। उन्हें अंदाज़ा हो रहा है कि पहले हमने कुछ काम कराए हैं, तो उसके साथ साथ हम आहिस्ता आहिस्ता अपने अरकान असम्बली फिर आवाम तक जाएँ और अपने कारकुनों तक जाएँ और राब्ता करें। तो ये चैलेंजेस जो हैं इस हवाले से दरपेश अभी भी हैं, लेकिन उसका हल निकालने की कोशिश शुरू कर दी गई है, क्योंकि ये चीज़ भी वाज़ेह है कि अपोजिशन इत्तेहाद नहीं बन सकता। मौलाना फजल रहमान के मामलात और हैं, पीटीआई के मामलात और हैं। अचकज़ई साहब बेशक उनके साथ है, लेकिन उनकी रिजर्वेशंस कुछ और हैं। तो आने वाले दिनों में आपने देखा कि प्रॉपर तरीके के साथ कोई ऐसा इत्तेहाद बने जो हुकूमत के लिए सियासी ख़तरा पैदा करे, ये बात अभी नज़र नहीं आ रही। इससे आगे बढ़ते हैं कि CPEC पर जो चीन के साथ मामलात हैं, यकीनी तौर पर उसमें को बहुत ज़्यादा पेशरफ़्त तो नहीं हुई। अगर हम ये कहें तो ये बात दुरुस्त नहीं होगी। इतना ज़रूर है कि दौरे हुए हैं, पहले प्राइम मिनिस्टर गए हैं, शहबाज शरीफ साहब, हालिया दिनों में सदर मुल्क तासिर ज़रदारी साहब गए हैं, कुछ MOUs हुए हैं, कुछ तहफ़्फ़ुज़ात उनके दूर किए गए हैं। चीन को सिक्योरिटी के हवाले से कंसर्न है, तो ऐलानात तो बहुत हुए हैं, लेकिन जिस तरीके के साथ, हाँ, एक बड़ी डेवलपमेंट ग्वादर एयरपोर्ट के ऑपरेशनल होने की सूरत में है, लेकिन जो डेवलपमेंट होनी चाहिए जिसके समरात बहुत नीचे तक आने हैं वो अभी हमें नज़र नहीं आ रही। इस हवाले से क्या रुकावटें अगले दिनों में आ सकती हैं, ये भी हमारे सामने है। तो CPEC पर भी मामला बहुत आगे नहीं बढ़ा, बेहतर हो गया, लेकिन ये हम कहेंगे। अदालती महाज एक बहुत बड़ा मसला था इस हुकूमत के लिए, निज़ाम के लिए। जज साहिबान इस तरह के फ़ैसले दे रहे थे जिससे निज़ाम हुकूमत रुक जाता था, बल्कि निज़ाम रियासत रुक जाता था। बहुत अजीबो-गरीब सूरत हाल थी। तो एक बड़ी अचीवमेंट जो इस साल में रही वो 26वीं आईनी तरमीम रही, जिसके ज़रिए अब बहुत हद तक मामलात को कंट्रोल किया गया है। आपने देखा कि जो जज अपने फ़ैसले देकर हुकूमत की बल्कि रियासत की राह में रुकावटें डालते थे, अब वो खतूत लिख रहे हैं और उसका कोई असर नहीं हो रहा। और वकला बरादरी भी जिस तरह से पहले उनके साथ थी, अब साथ नहीं है। बहुत सारी जो बड़ी तंजीमें हैं, पाकिस्तान बार कौंसिल, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, वो हुकूमत के मौक़िफ़ की तायीद कर रहे हैं। तो इस हवाले से हम देख रहे हैं कि अब वो रुकावटें उस तरह से नहीं रहीं कि हाई कोर्ट के किसी एक जज या सुप्रीम कोर्ट के किसी एक जज या बेंच के कहने पर
جو ایک مخصوص مائنڈ سیٹ رکھتے تھے کہ سارا نظام رک جائے. تو اس حوالے سے بھی پیش رفت ہوئی ہے. آگے ہم دیکھتے ہیں میڈیا کا معاملہ پوری طرح سے کنٹرول نہیں ہوا. اگر اسے کوئی کہے تو بات درست نہیں ہے. اس انداز میں نہیں ہوا کہ شاید جو باہر بیٹھے لوگ ہیں وہ سوشل میڈیا کے ذریعے خرابی پیدا کر رہے ہیں, اور میڈیا کے اندر بھی جو لوگ موجود ہیں یہ وہی ہیں جو پروجیکٹ عمران کے لیے استعمال ہو رہے تھے. اب ان کو استعمال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے ریاست کی فیور میں. کسی حد تک تو ہو رہے ہیں, لیکن ان کی جو ایکٹیویٹیز ہیں اوور آل, جب وہ اپنی جس مقصد کے ان کو تیار کیا گیا تھا کہ پی ٹی آئی کو اور بانی پی ٹی آئی کو پروموٹ کرنا ہے, اس پر وہ لگے ہوئے ہیں. اس کا نتیجہ بالواسطہ طور پہ حکومت یعنی کہ سول حکومت کی کمزوری کی صورت میں نکلتا ہے, اس پر ضرب آتی ہے اس حوالے سے. ایک شعبہ جس میں سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا ہے اس حکومت کو, اس ریاست کو, اس نظام کو, وہ ہے سیکیورٹی کی صورتحال. اس ایک سال کے عرصے میں ہم نے دیکھا ہے کہ کے پی کے اور بلوچستان میں دہشت گردی غیر معمولی طور پر بڑھ گئی ہے. بلوچستان میں جتھے آتے ہیں اور پوری ایک رات کے لیے کسی علاقے کو یرغمال بناتے ہیں. ایک دفعہ تو پورے صوبے کی سڑکوں کو انہوں نے بند کر دیا تھا, اور گو کے آپریشن جاری ہیں, لیکن یہ صورتحال آئے روز الارمنگ ہوتی جا رہی ہے. اور وہاں جو مظاہرے ہو رہے ہیں اس میں بھی لوگوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے. تو یہ صورتحال سیکورٹی تشویشناک ہے. بالکل کے پی کے میں بھی یہی صورتحال. آپ دیکھیں کہ آج بھی بنوں میں حملہ ہوا ہے سیکورٹی اداروں پر, اس سے پہلے بھی حملے ہو رہے ہیں, اور یہ صورتحال بہت ہی الارمنگ ہے. جیسے آپ دیکھیں کہ پارا چنار کی سڑک آج 129واں روز ہے, غالباً 130واں, کہ وہ سڑک کھولنے میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے آگے جا کے کھل جائے گی, لیکن جس طرح, اور اس سے یہ بھی لگ رہا ہے کہ افغانستان میں اگر طالبان کی حکومت قائم رہی اور ہمارے تعلقات بہتر نہ ہوئے تو آنے والے دنوں میں یہ مسئلہ اور گمبھیر ہو سکتا ہے. بلوچستان میں تو بھارت بھی ملوث ہے پورے طریقے کے ساتھ. کے پی کے میں ہم کہہ سکتے ہیں افغانستان اور بھارت دونوں ملوث ہیں, اور یہ صورتحال بہرحال سب سے بڑا چیلنج سیکورٹی کا اس وقت. اب ہم سوچتے ہیں کہ یہ خطرہ کیا ہے حکومت کو. جی خطرہ تو ظاہر ہے, آپ کہتے ہیں پاکستان میں تو کچھ پتہ نہیں کب کیا ہو جائے. خطرہ ایک ہے کہ ٹرمپ انتظامیہ کو غیر متوقع سٹیپ نہ لے لے. جس طرح سے وہ پوری دنیا کے بارے میں عجیب و غریب باتیں کر رہے ہیں, پسپائی بھی ہو رہی ہے ان کو, لیکن باتیں بڑی عجیب و غریب ہیں, ڈیسیژن بڑے عجیب و غریب ہیں. تو اگر وہ بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے کوئی مطالبہ کر دیتے ہیں تو اس حوالے سے اسٹیٹ اس کو ہماری کیسے فیس کرے گی. آلدو جو بائیڈن صاحب کے دور میں امریکی کانگریس نے قرارداد منظور کی تھی اس کی بڑی اہمیت تھی, لیکن اسے کسی نے بھی سیریسلی نہیں لیا تھا. پاکستان کے اندر ایک دھماکہ تو ہوا, لیکن اسٹیٹ نے اس کو اسٹریٹ وے ریجیکٹ کر دیا. لیکن ٹرمپ جو ہے وہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو کیا وہ اس طرف جائیں گے؟ یہ بھی ایک مشکل بات ہے, کیونکہ وہ کاروباری شخصیت ہیں, انہیں پوری دنیا میں بشمول پاکستان اپنے کاروبار میں کے اندر انٹرسٹ ہے. دوسری صورت کیا ہو سکتی ہے حکومت جانے کی؟ دوسری صورت یہ ہو سکتی ہے کہ بانی پی ٹی آئی اپنا رویہ بدلے, 9 مئی پر معافی مانگ لے, اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی اس درجے کی صلح ہو جائے جس کے نتیجے میں وہ دوبارہ ان کے سر پہ ہاتھ رکھ دے, ان کو حکومت میں لے آئے. یہ بات بھی مشکل نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ یہ بات اچھی طرح سے آزما چکی ہے کہ بانی پی ٹی آئی کو جب بھی حکومت میں لایا گیا انہوں نے اندرون ملک ہی نہیں بیرون ملک بھی رکاوٹیں پیدا کیں ریاست پاکستان کے لیے. ان کا رویہ ایسا ہے, ان کا ٹیمپرامنٹ ہی نہیں ہے حکومت چلانے والا. تو اور جس طرح سے شہباز شریف صاحب لگے ہوئے ہیں پرفارم کرنے, اور اس سے بھی یہ اندازہ ہو رہا ہے کہ یہ معاملہ بھی مشکل ہے. تو آنے والے دنوں میں حکومت کو کتنا خطرہ ہوگا کتنا خطرہ نہیں ہوگا اس کا ہم نے آپ کو ایک بریف تجزیہ دے دیا ہے. توقع کرتے ہیں, وہ جو غالب نے کہا ہے کہ دیکھیے پاتے ہیں عشاق بتوں سے کیا فیض, ایک برہمن نے کہا ہے یہ سال اچھا ہے. شکریہ.